औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअन। प्यारे बहन भाइयों, आज की इस नशिस्त के अंदर एक सवाल था हमारे पास कि घरों के अंदर नाचाकियाँ बहुत ज़्यादा हैं, घरों के अंदर लड़ाई झगड़ा नहीं ख़त्म होता, और बहन भाई हैं, आपस में बच्चे हैं, ये सारे लड़ते बहुत हैं, लड़ाई झगड़ा घर से ख़त्म नहीं होता। तो भाई इसका कोई हमें तरीका बताएं कि इससे कैसे ये बेहतरी आ सकती है इन चीज़ों में। प्यारे बहन भाइयों, एक बात याद रखें कि जब हम कुरान और हदीस से, कुरान और सुन्नत से दूर होंगे, हमारे मसाइल, हमारे घरों के प्रॉब्लम्स बढ़ेंगे, ठीक नहीं होंगे। आप नोट कर लें एक चीज़ को कि आप जब किसी भी सुन्नत के ऊपर आप अमल करेंगे, आपके मामलात इंशाल्लाह बेहतर होने शुरू हो जाएंगे। सुन्नत के ऊपर अमल करें और इस तगोदो के अंदर लगे रहें कि नबी ने कैसे काम किया, नबी ने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी, नबी के घर का माहौल कैसा था, सहाबा के घर का माहौल कैसा था, वो कैसे काम करते थे। सहाबा तो यहाँ तक एक दूसरे के मामलात में लगे रहते थे। अगर अल्लाह के नबी किसी को जन्नत की बिशारत दे देते थे तो सहाबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते कि या रसूलल्लाह, ये कौन सा अमल करता है जिसकी वजह से जन्नत की बिशारत दी गई इसको। हाँ, वो कहते थे कि ये अमल करता है, तो इस चक्कर वो भी वही अमल शुरू कर देते थे। और अगर कह देते थे, एक बंदे ने इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अगर किसी ने जन्नती देखना है तो जो बंदा अब दाखिल होगा वो जन्नती है इस तरफ से, तो वो बंदा आता है, साहबी देखते हैं कि ये जन्नती है, और इस चीज़ को परसू करने में लग जाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको जन्नती कहा। और एक सहाबी फिर उसके घर जाके 3 दिन के लिए स्टे करते हैं और देखते हैं कि यार इसको जन्नत की जो बिशारत दी गई है, जन्नत का जो सर्टिफिकेट दिया गया है, किस वजह पे दिया गया है, मुझे क्यों नहीं ये बात कही गई, क्या अमल ऐसा करता है जिसकी वजह से इसको जन्नत की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिशारत दी है। तो भाइयों, जब हम भी इस तगोदो के अंदर, इन चीज़ों के अंदर लगेंगे, हम अपने घर का माहौल मसनून बनाएंगे, अपनी ज़िंदगियों को मसनून बनाएंगे। देखें, हर इंसान की, मर्द है औरत है, उसकी कोशिश है कि उसके घर में खुशहाली आए, उनके घरेलू ताल्लुकात में खुशहाली आए, मियाँ बीवी में प्यार बढ़े, घर का माहौल अच्छा हो। और इसको अच्छा करने के लिए वो अपने दिन रात मेहनत करता है, पैसे कमाता है, मशक्क़त करता है, हर मुश्किल से मुश्किल काम करने के लिए तैयार रहता है। और यकीन माने भाई, मैं एक चीज़ आपको बतलाऊं कि जितने जल्दी इंसान के घर में खुशहाली, सुकून और यही जो सारी चीज़ों के पीछे इंसान सारा दिन दौड़ धूप करता है, वो जितनी जल्दी हमारे सुन्नत के ऊपर और अपनी ज़िंदगियों के अंदर कुरान और सुन्नत को डालने से, अप्लाई करने से जितना सुकून और जितना घर के अंदर सुकून और खैर व बरकत, जितनी रहमत आती है, उतनी किसी चीज़ से नहीं आती। आप चाहे 24 घंटे मेहनत कर लें तो वो सुकून आपको मुयस्सर नहीं होगा जो आपको 5 वक्त की नमाज बाजमात पढ़ने से मिलेगा, जो अपने बच्चों को इस चीज़ की तलकीन करने से मिलेगा, उनको साथ मस्जिद ले जाने से मिलेगा और सुन्नत के ऊपर अमल करने से मिलेगा। और जब आप कंसिस्टेंसी के साथ दवाम करते हैं, इन चीज़ों के ऊपर बाकायदगी करते हैं, अल्लाह की कसम इन समरात से आप फ़ायदा उठाते हैं जिनके लिए आप इतनी तगोदो करते हैं। पैसे कमा के चाहते हैं कि पैसे के ज़रिए सुकून लाएं, पैसे से सुकून नहीं आता। जब आप कुरान और सुन्नत के ऊपर अमल करेंगे, इंशाल्लाह पैसा भी खुद आएगा, सुकून भी आएगा इंशाल्लाह। तो भाई, जिन घरों में नाचाकियाँ रहती हैं, परेशानियाँ रहती हैं, एक आसान सा फार्मूला मैं आपको बतला देता हूँ, इसके ऊपर आपने अमल करना है। हमारे एक शेख हैं, उन्होंने बड़ी प्यारी बात कही। उन्होंने कहा कि उनके उस्ताद थे, उनके घर में भी ये मसला रहता था, घर में झगड़ा बहुत रहता था। हालांकि खुद वो आलिम दीन थे और बड़े परेशान थे कि यार भाइयों में आपस में झगड़ा रहता है, नचाकी, ये मसाइल रहते हैं। उन्होंने उनके घर एक दिन उनके उस्ताद आए और उन्होंने उनसे कहा कि उस्ताद जी, हमारे घर में ये बड़ा मसला रहता है, आपस में लड़ाई झगड़ा नहीं ख़त्म होता है, बड़े मामलात ख़राब हैं, हर वक्त कोई उसको वो काटने को दौड़ता है, उसको तो कोई भी आपस में एक दूसरे की इज्जत नहीं करता और कोई रिस्पेक्ट नहीं है। तो वो जो शेख साहब थे, उनके उस्ताद थे, वो खामोश रहते हैं, उनकी बात सुनते हैं, खामोश रहते हैं। उसके बाद वो ज़ोहर के वक्त भी उनके घर ही उनका स्टे होता है, असर के बाद भी वो नमाज़ पढ़ के आते हैं, कुछ 4-5 घंटे उनके घर ही स्टे था उनका। और वो नोट करते, जवाब कोई नहीं वो उनके सवाल का देते, सिर्फ नोट करते हैं कि ये मामला क्या है अभी, क्यों। उसके बाद 2-4 घंटों बाद जब असर की नमाज़ पढ़ के आते हैं तो फिर कहते हैं, भाई तेरे सवाल का जवाब मुझे मिल गया है। वो कहते, जी शेख साहब बताएं जवाब क्या है इसका, क्यों ऐसा है। उन्होंने कहा, भी आप लोग घर में सलाम नहीं करते, इसका
سلام نہ کرنے کی وجہ سے آپ کے گھر کے معاملات خراب رہتے ہیں۔ تو جب ان لوگوں نے گھر کے اندر سلام کو عام کیا، اب یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری کیا رہنمائی کی کہ گھروں میں سلام کو عام کرو، اس سے دلوں میں محبت بڑھتی ہے، شیطان اس سے متنفر ہوتا ہے۔ بھائی دیکھیں، جب ہم آپس میں ایک دوسرے کو سلام کہتے ہیں نا، یہ ایک بڑی جامع دعا ہے، ہم ایک بھائی کو دعا دیتے ہیں اور اس کے کاؤنٹر میں ریئیکشن میں وہ ہمیں دعا دیتا ہے، وعلیکم السلام کہتا ہے، تو وہ بھی ہمیں دعا دیتا ہے کہ تمہارے اوپر بھی سلامتی ہو۔ جب ہم کوئی بندہ کسی کے لیے دعا کرتا ہے اور وہ لازمی قبول ہوتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں آپ کے لیے کروں گا یہ دعا لازمی قبول ہوگی، آپ میرے لیے کریں گے یہ دعا لازمی، اپنے لیے شاید ہو نہ ہو لیکن دوسرے کے لیے لازمی قبول ہوگی۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی ہمیں درس دیا۔ تو آپ جتنا زیادہ گھر کے اندر سلام کو عام کریں گے، نوٹ کر لیں اس چیز کو، آج سے آپ گھر داخل ہوں، گھر میں کوئی ہے یا نہیں، آپ اونچی آواز میں السلام علیکم کہیں۔ اسی طرح آپس میں جب ملتے ہیں، اچھا سلام کہہ دیا، جواب دے دیا، مصافحہ جب آپ کرتے ہو تو اور محبت بڑھے گی اس سے، اور گلے ملتے ہو تو اور محبت بڑھے گی اس سے۔ دیکھیں ہر چیز کی نیکیاں بتلائی گئی، اسلام کی 10 نیکیاں ہیں، اسی طرح ہاتھ مصافحہ کریں گے اور 10 نیکیاں ملیں گی، گلے ملو گے اور نیکیاں ملیں گی۔ بھائی جب وہ نیکیاں بڑھتی جائیں گی تو آپ کے معاملات میں خیر و برکت بھی بڑھتی جائے گی۔ آپ جب گھر داخل ہو سلام کو عام کریں، چاہے گھر میں کوئی ہے یا نہیں ہے سلام کریں، ہر کمرے میں خالی میں سلام کریں۔ اس سے کیا ہوتا ہے، گھر کے اندر کوئی شیطان نہیں رہ پاتا۔ جب آپ سلام کرتے ہیں تو شیاطین وہاں سے یہ کلمہ پڑھنے کی وجہ سے ہی اٹھ کے دوڑ جاتے ہیں۔ جب انسان السلام علیکم کہہ کے گھر میں داخل ہوتا ہے، اس کلمے کی وجہ سے ہی انسان شیاطین اس گھر سے دوڑ جاتے ہیں۔ جب بھی کوئی انسان گھر داخل ہو یہ کام کرے۔ دوسرا، آپس میں سلام عام کریں، بھائیوں میں سلام کریں، ماں کو کریں، بہن کو کریں، بیوی کو کریں، جب بھی گھر داخل ہو سلام کریں۔ انشاءاللہ آپ نوٹ کریں گے کہ آپ کے گھر کے اندر چند دنوں میں ہی سارے معاملہ ٹھیک ہوں گے۔ اور اس چیز کو، اور دوسرا کام، نماز پڑھیں 5 وقت کی، 5 وقت کی نماز پڑھیں اور اس کو وقت مقرر پہ ادا کریں۔ مرد رات مسجد میں جا کے نماز پڑھیں، عورتیں گھر پہ پڑھیں، وقت پہ نماز پڑھیں، سنتوں کا اہتمام گھر میں کریں، مرد نوافل کا اہتمام گھر میں کریں، اور گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کریں، چاہے 2 آیات پڑھ لیں، 4 پڑھ لیں، 10 پڑھ لیں، جتنی استطاعت ہے پڑھیں۔ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران تھوڑی تھوڑی پڑھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ان کو پڑھتا ہے وہ ان کو برکت سے فائدہ اٹھاتا ہے، ان کی برکت سے، اور جو نہیں پڑھے گا وہ قیامت والے دن حسرت کرے گا کہ میں نے یہ 2 صورتیں کیوں نہیں پڑھیں، اور یہ صاحبان بن کے قیامت والے دن اس بندے کے اوپر اس کے لیے چھاؤں کا بندوبست کریں گی یہ دونوں صورتیں۔ اور وہ لوگ جو ان کو نہیں پڑھتے اس دن حسرت کریں گے کہ ہم سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کیوں نہیں پڑھتے تھے۔ بھائی جس گھر میں یہ پڑھی جاتی ہیں شیطان اس گھر میں نہیں آتا، خیر و برکت آتی ہے۔ اللہ کے فضل سے آپ اس کو پڑھنا شروع کر دیں، جتنی استطاعت ہو اتنی پڑھ لیں، بڑی صورتیں ہیں، 5 آیات 10 آیات اپنی روٹین بنا لیں، ڈیلی تھوڑی تھوڑی تلاوت کریں، خیر آئے گی، برکت آئے گی۔ سنت نوافل گھر میں پڑھیں، 5 وقت کی نماز مسجد میں جا کے فرائض کی ادائیگی کریں، اسلام کو عام کریں۔ یقین مانیں جن چیزوں کی تگ و دو میں آپ لوگ لگے ہوئے ہیں آپ کو گھر بیٹھے اللہ کی ذات دے گی انشاءاللہ، کیونکہ میرے اللہ کا وعدہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ اللہ کی مدد کرتا ہے اللہ اس کی مدد کرتے ہیں، جو اللہ کے دین پہ چلتا ہے اللہ اس کے معاملات خود پکڑ لیتے ہیں اور آسان کر دیتے ہیں۔ جب ہم اللہ کے لیے یہ سارا کچھ کر رہے ہوتے ہیں تو اللہ ہمارے کام خود آسان کر دیتے ہیں، ہمارے لیے مسائل پریشانیاں آپ کی ختم ہو جائیں گی، اللہ معیشت کو بھی آپ کو کھول دیں گے، گھروں میں بھی سکون آئے گا، ناچاکیاں ختم ہوں گی، جھگڑے ختم ہوں گے۔ تو پیارے بھائی صرف سنتوں کے اوپر عمل کرنا شروع کر دیں اور نبی کے طریقے سے پیار کرنا شروع کر دیں، کیونکہ وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ، جس نے اللہ کی اطاعت کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی وہی کامیاب ہوگا، اور ہر عمل ہمارا جو نبی کے طریقے کے مطابق ہوگا وہ قابل قبول ہے، جو نبی کے طریقے کے مطابق نہیں ہوگا وہ نہیں قبول ہوگا۔ اللہ کے نبی کی سنتوں سے پیار کریں بھائی، فرما برداری کریں نبی کی اور اللہ اور اس کے رسول کی۔ انشاءاللہ آپ یقین مانیں آپ کے گھر میں اللہ کا فضل آئے گا، اللہ کی رحمتیں آئیں گی، اللہ کے فرشتے آئیں گے، معاملات سارے ٹھیک ہوں گے۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کائنڈلی آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے اور ان ویڈیوز کو آگے شیئر بھی کرنا ہے تاکہ حق بات زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔